अगर आप 5 दोस्त कहीं चाय पीने जाएं, होटल वाला आपको पहला कप 50 का, दूसरा कप 80 का, तीसरा कप 100 का, चौथा कप 120 का और पांचवा कप 150 का दे तो क्या आप ये कीमत खामोशी से देंगे या इस अमल पर दुकानदार के होश ठिकाने पर लाएंगे? लेकिन ऐसा मजाक पाकिस्तानियों से कई सालों से हो रहा है, चाहे वो आसिफ अली जरदारी साहब की गवर्नमेंट हो, नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट हो या फिर इमरान खान साहब की। सब ने अवाम को दबा कर लूटा है और मेरे ख्याल में पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जो अपनी आवाम से ज़बरदस्त टैक्स वसूल करता है, चाहे वो पेट्रोल की मद में हो या बिजली की मद में। जो अयाशी इस वक्त पाकिस्तान के अशराफिया कर रहे हैं शायद कोई और कर रहा हो। गवर्नमेंट के पास अशराफिया के लिए सब सहूलियात हैं, चाहे वो टैक्स में छूट हो या बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट। आए रोज़ कोई न कोई खबर सुनने को मिलती है कि गवर्नमेंट ने ब्यूरोक्रेसी के लिए टैक्स में छूट कर दी, गवर्नमेंट ने ऑफिसर्स के लिए नई गाड़ियों का बजट जारी कर दिया। तो कभी ये खबर मिलती है कि गवर्नमेंट ने ब्यूरोक्रेसी के लिए घर बनवाने के लिए अरबों का बजट जारी कर दिया। जब आवाम की बारी आती है तो गवर्नमेंट कहती है बजट नहीं है, कर्जा लेना होगा वरना मुल्क डिफॉल्ट कर जाएगा। सर आप ये देखें, मजाक है कि बिजली के हालिया बिलों में 200 यूनिट का बिल है 3083 रुपए। ये सर सुनने वाली बात है। 200 यूनिट का बिल है 3083 रुपए, 201 यूनिट का बिल है 8154 रुपए सिर्फ एक यूनिट से। इजाफी यूनिट जो एक बना वो 5071 रुपए, मतलब 200 यूनिट से ऊपर एक यूनिट का बिल 5071 आ सकता है। इस गरीब देखें, इसका नोटिस कौन लेगा सर? मुझे आप ये बताएं कि अगर आप अगले 6 माह तक इसको मुसलसल देते रहे तो आपको वो एक यूनिट पड़ता है 30,000 रुपए का। एक ही कर रहे हो तुसी आवाम नाल। 300 यूनिट फ्री देने वाले एक यूनिट का 6 महीने में 30,000 रुपया वसूल कर रहे हैं। फिर तुसी सानू कहते हो कि जनाब आप बजट पे बात नहीं करते हो। कई गल करिए बजट पे, बजट पे तो बात करने वाली है नहीं, आपने तो कबाड़ा निकाल के रख दिया लोगों का। दूसरी बात करना चाहता हूं, हमारे लीडर के ऊपर दोस्तों ने बात की है, लंबी चौड़ी बात नहीं करता। मुझे सिर्फ ये बताएं, कोई एक पार्टी इस ऐवान में मौजूद है, किसी एक पार्टी का ऐसा लीडर है तो खुद जेल में हो, उसके उम्मीदवार रुपोश हो या इश्तिहारी हो, हल्कों में ना जा सके, सिर्फ लीडर की तकरीर पे, ना लीडर का जलसा, ना उम्मीदवार का जलसा, ना कोई कैंपेन, ना कोई फोटो, ना कोई बैनर, ना कोई पोस्टर। देखना चाहता हूं किसी का मुंह किसी लीडर का यहां पे बैठे हुए। ऐसी पार्टी, ऐसा लीडर जिसकी तस्वीर के ऊपर बगैर उम्मीदवार देखे लोगों ने लाखों वोट दे दिए। साफ बात करते हैं इमरान खान से मुकाबला करने की, किसी का मुंह नहीं है उससे मुकाबला करने की। एक इमरान खान बैठा जेल में है, सारी हुकूमत ने उंगली ते नचाया जी। अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। गाइस, गवर्नमेंट ने जो नया तरीका आवाम को लूटने का बनाया है वो है बिजली के बिल, जिनमें बेतहाशा टैक्स लगाकर आवाम को लूटा जा रहा है। अगर आपका बिल 200 यूनिट से क्रॉस करता है तो जो ऊपर वाला एक यूनिट है वो आपको 5000 का पड़ता है। आप गवर्नमेंट की फर्जीवाड़ियां चेक करें। इस दौर में एक छोटी सी फैमिली अगर एक पंखा, फ्रिज, 2-3 बल्ब, एक वाटर पंप इस्तेमाल करे तो मीटर 200 यूनिट ऑटोमेटिक क्रॉस कर जाता है, जिसका बिल आपकी तवक्को से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जिस बंदे की तनख्वाह 35,000 है, अगर वो 200 यूनिट का बिल जमा करवा दे तो बताएं वो बाकी सारे अखराजात, दूध, राशन पानी, बच्चों के स्कूल के अखराजात, खुशी गमी, वो सब कहाँ से पूरे करेगा? फिर वो नाजायज रास्ता अख्तियार करता। इस मजाक जैसी पॉलिसी बनाने वाले फ्री बिजली, फ्री पेट्रोल और मराद का मजा लेते हैं, जबकि जिनके साथ मजाक होता है वो फाका कशी और खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाते हैं। आप इन दो बिलों का मौदा देखें, आपको पता चल जाएगा कि किस तरह गवर्नमेंट माफिया आवाम को लूट रहा है। दोस्तों ये देखिए, ये बिल है जो कि 163 यूनिट बड़ा मुश्किल है। आप इसमें टैक्स देख लें और टोटल बिल जो आप देख लें वो है 2971 रुपये, जो अपने टोटल बिल उन्होंने हिसाब किया। अब ये बिल देख लें 263 यूनिट का है, इसका बिल देख लें, ये बन रहा है 22 रुपये यूनिट के हिसाब से, और ये बिल बनता है 10,020 रुपये। अब यहाँ एक आम मजदूर क्या करे? बच्चों को क्या पढ़ाए लिखाए या घर के दूसरे अखराजात पूरे करे? फिर कहते हैं पाकिस्तान का लिटरेसी रेट कम क्यों हो रहा है? 2022 में तकरीबन 6 लाख बच्चों ने बैरून मुल्क वीज़े अप्लाई किए और बाहर चले गए। 2023 में एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 7 लाख के करीब बच्चों ने तालीम और नौकरी के लिए बाहर का रुख किया, जो कि एक ख़तरनाक तरीन लेवल है, लेकिन गवर्नमेंट को इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। रियासत ने एक आम बंदे को एक शिनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट के अलावा कुछ नहीं दिया, इसकी भी बड़ी भरकम फीसें वसूल की। तालीम
علاج، سیکیورٹی، صفائی مجھے خود ہی خریدنے پڑتے ہیں، یہاں تک کہ گیس کے لیے سلنڈر، بجلی کے لیے سولر اور پینے کے لیے صاف پانی بھی ہم خود ارینج کرتے ہیں۔ تو پھر ریاست ٹیکس کس چیز کا لیتی ہے؟ اور ان میں سے اکثر ٹیکس کے نام کا وجود ہی نہیں ہے۔ جس طرح آپ بلوں میں چیک کر لیں، فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ، پھر ٹوٹل فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ اور فردر ٹیکس کے نام پر عوام کو لوٹا جا رہا ہے۔ پاکستان میں قانون ہے کہ بچہ کس دکان پر کام نہیں کر سکتا، اس کی عمر پڑھنے لکھنے کی ہے، ورنہ والدین کو جرمانہ ہوگا۔ اب والد کیا کرے؟ گھر کے اخراجات پورے کرنے کے لیے ظاہری بات ہے وہ بچوں کو کسی نہ کسی کام پہ بھیجے گا تاکہ وہ باپ کا ہاتھ بٹا سکے، گھر کے اخراجات پورے کرنے میں والد کا سہارا بن سکے۔ گورنمنٹ اپنی 100 دن کی کارکردگی کے لیے کروڑوں کا بجٹ ایکٹر اور انفلوئنسر کو دے سکتی ہے، لیکن عوام کو لیڈ دیتے وقت گورنمنٹ بہانے کرتی ہے۔ اور ان ایکٹروں نے جس طرح گورنمنٹ کی پیسے لے کر ایڈورٹائزمنٹ کی ہے، الٹا سوشل میڈیا پر خود کو بے نقاب کیا ہے اور گالیاں کھائی ہیں۔ اگر 100 دن کی کارکردگی کا جائزہ لیں تو وہاں بھی غریب کو ہی چونا لگایا گیا ہے۔ امیر پہلے بھی امیر تھا، اب بھی امیر ہے۔ مولانا ابو کلام آزاد وہ کہا کرتے تھے کہ پاکستان بننے کے بعد یہاں نوجوان اپنے فیوچر سے مایوس ہوگا، اسے کامیابی کے مواقع نہیں ملیں گے، اور آپ دیکھ لیں اب وہی کچھ ہو رہا ہے جو انہوں نے کہا تھا۔ بے شک وہ پاکستان بننے کے مخالف تھے، لیکن جو انہوں نے باتیں کہیں وہ بالکل سچ ثابت ہوئیں۔ آج آپ اپنا انڈیا سے موازنہ کر لیں، وہ انڈیا کے پہلے وزیر تعلیم تھے، آج آپ انڈیا کو تعلیم کے میدان میں دیکھ لیں، ہم اگر 70 سال بھی محنت کریں تو ہم انڈیا کے برابر نہیں ہو سکتے۔ آنے والے دنوں میں انڈیا ایک بہت بڑی اکانومک پاور ہوگا۔ پاکستان کس طرح عوام کو بیوقوف بنایا جاتا ہے، اور جو گورنمنٹ بھی آتی ہے وہ صرف اپنے 5 سال کا منصوبہ لے کر آتی ہے تاکہ ہماری بلے بلے ہو سکے، اور بعد میں جو بھی گورنمنٹ آئے انہیں اس سے کوئی سروکار نہیں۔ بلوں کی مد میں جس طرح عوام کا خون نچوڑا جا رہا ہے، یہ ان وزیروں مشیروں کو کیا فرق پڑتا ہے جو ہر چیز فری میں استعمال کر رہے ہیں۔ گورنمنٹ ان کے اخراجات کم نہیں کرتی، بلکہ دن بدن ان کی آسائشوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور غریب ظلم کے چکے میں پس رہا ہے۔ اور پھر گورنمنٹ کہتی ہے کہ عوام سڑکوں پر آ جاتی ہے۔ بھائی سڑکوں پر عوام کیسے نہ آئے؟ اپنے عوام کا جو حال کر دیا ہے، عوام کیا کرے؟ عوام پھر یہی حربے استعمال کرے گی کہ ٹائروں کو آگ لگائے گی، لیکن ہم اس کے خلاف ہیں کہ عوام سڑکوں پر نکلے، لیکن عوام کے فائدے کے لیے بھی کچھ گورنمنٹ کو کرنا چاہیے تاکہ عوام سکون کی زندگی گزار سکے۔ ہر چیز میں بلا وجہ کے ٹیکس نے عوام کا جینا مشکل کر دیا ہے، کبھی بلوں میں، کبھی پیٹرول میں، کبھی بجٹ جب آئے تو اس وقت ٹیکسوں کی بھرمار کر دی جاتی ہے۔ 127 ارب ڈالر کے مقروض ملک کا ایک اسسٹنٹ کمشنر 2 کروڑ کی گاڑی میں بیٹھ کر 6 گاز کے ساتھ پیاز ٹماٹر کا ریٹ چیک کرتا ہے کہ کہیں گریڈی والا قوم کو لوٹ تو نہیں رہا۔ اب لوگوں تیار ہو جائیں، نیپرا نے بجلی کے نرخوں میں اور اضافہ 20% کر دیا ہے، جو پورے پاکستان میں تمام صارفین کو بہت ہی زیادہ متاثر کرے گا۔ 3.95 سے بڑھا کر 7.12 کر دیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں آپ بلوں میں 50% تک اضافہ ہو سکتا ہے، جس سے گھرانوں اور کاروبار حضرات پر بہت بھاری بوجھ پڑے گا۔ ملک کی 90% عوام کو ایک ہی الجھن ہے کہ بجلی کا بل کیسے دیں، لیکن کوئی ایک بھی سوچنے کو تیار نہیں کہ اتنا بل ہم ہی کیوں دیں۔ سوچیں، نہیں تو اس اشرافیہ نے تو تمہاری ہڈیوں کا راستہ کچوڑ جانا ہے۔ اپنی آواز کو اٹھائیں، اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں، جس طرح کشمیریوں نے اٹھایا تھا۔ وہ ہم یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔